निदाई कश्मीर मल्टीमीडिया में आपका खैर मकदम है। सागर रफीक, अगर हम बात करेंगे शुमाली कश्मीर जिले कुपवाड़ा की, तो जिले कुपवाड़ा में भी कल सपोर्ट्स इवेंट देखने को मिला, लेकिन ये क्रेडिट हर कोई इंसान, हर कोई व्यक्ति यही बता रहा है कि जिला प्रशासन ने बड़ा काम किया और जिला प्रशासन ने आज जो है सपोर्ट्स वेंचर देखने को मिला। लेकिन मैं आपको ये बताता चलूं कि अगर हम क्रेडिट देंगे वो तो द वैली वेंडरर्स जो ग्रुप है, उनका जो काफिला है, उनको मैं देना चाहूंगा, क्योंकि सबसे पहले उन्होंने ही इस प्रोग्राम का आयोजन किया। सबसे पहले द केरन कॉलिंग नाम दिया गया था। आप शाह इरफान जुड़ चुके हैं हमारे साथ फोन लाइन पर। मिस्टर शाह इरफान जो प्रेसिडेंट हैं द वैली वेंडरर्स के। मिस्टर शाह इरफान, आप सुन पा रहे हैं हमारे बात? जी जी। आप मुझे ये बताएं कि कैसा लग रहा है कि जो आपका मिशन है वो पूरा हो चुका है? जी, वो कहते हैं ना, हम तो अकेले चले थे जानिब मंजिल, लोग जुड़ते गए और कारवान बनता गया। अभी हमारी मंजिल ये नहीं है रफीक साहब। हमें बेसिकली जब ये कारवान स्टार्ट किया, आपका पहले बहुत बहुत दिल की अमीर गहराइयों से शुक्रिया। आप हमेशा हमारे जो छोटे मोटे इवेंट थे टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए नॉर्थ कश्मीर में, आपने हमेशा हमेशा दिलो जान से मेहनत की। ये बेसिकली आपकी मेहनत का भी फल है कि शायद हम इस नतीजे पे पहुंचे जहां पर हमारी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन जो कुपवाड़ा की है वो मजबूर हो गए शायद कि नहीं, चलो ये बच्चे कुछ कर रहे हैं, हमें भी कुछ करने की जरूरत है। लेकिन मिस्टर इरफान, आपको लग रहा है कि कल तक जब हमारे साथ बाइकर्स हुआ करते थे, थार्स या स्कॉर्पियो या एसयूवीज की अगर हम बात करें, वो हमारे साथ हुआ करते थे और हम जब निकलते थे लोग हमें देखते थे। आज लोगों की भारी मात्रा में लोग द्रिंग्याडी टीपी में आपके साथ मौजूद और आपके साथ सेलिब्रेशन कर रहे हैं। आपको नहीं लग रहा है द वैली वेंडर्स का जो बुनियादी मकसद था वो कहीं ना कहीं किसी न किसी हद तक अब जाने को हो रहा है? जी जी, अल्हम्दुलिल्लाह। मकसद तो हमारा ये है कि हमारा सिर्फ मकसद ये नहीं है कि हमारा फेस्टिवल, बेशक ये बहुत अच्छी, मैं आपकी वसादत से शुक्रगुजार हूँ डिप्टी कमिश्नर जो अभी कुपवाड़ा में है डपोडे साहब, उनका आपकी वसादत से मैं शुक्रिया अदा करना चाहूंगा उनका कि उन्होंने बड़े पर्सनल इसमें लिया, पर्सनल उन्होंने बनाया इसको कि नहीं, उनने बड़ा ये देखा कि नहीं हमारा जो जज्बा था उसको मतलब कहीं तकमील दे, कहीं कोई शक्ल दे। उन्होंने उसमें बहुत बड़ा काम किया। अभी तक जो भी हमने किया था हमें लग रहा था कि नहीं शायद आर्मी में एक प्रॉब्लम होगी, शायद आर्मी हमें गो अहेड नहीं करेगी, पर जैसे आपने भी विटनेस किया कि जब हम टीटवाल गए, जब हम सीमारी गए, जब हम बंगस गए, जब हम टीएमजी गए, जब हम गुरेस वहां फॉरवर्ड पोस्ट पे गए, अल्हम्दुलिल्लाह हमें लगा कि नहीं आर्मी का सिर्फ यही मकसद है कि नहीं टेररिज्म से टूरिज्म पे आए। अल्हम्दुलिल्लाह आपकी वसादत से मैं शुक्रगुजार हूँ 104 इन्फेंट्री ब्रिगेड का जो टंगडार में है, उन्होंने काफी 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 मदद हमें की। बेशक आज का जो इवेंट था, आपको बताता चलूं कि जो लास्ट टाइम हमने इवेंट किया था जरला स्कीइंग नोड का, क्या पता सागर साहब आपको याद है कि नहीं, उसमें भी हमें पैटर्नाइज किया था हमारे जो शक्ति विजय ब्रिगेड एडमिनिस्ट्रेशन है और 104 ब्रिगेड जो है, उन्होंने हमें पैटर्नाइज किया था उस जरला स्कीइंग नोड की इनॉग्रेशन पे। मुझे नहीं पता है आज की डेट में उसका स्टेटस क्या है। मैंने तब भी बोला था कोई चीज स्टार्ट करना वो बहुत आसान है, लेकिन उसको पाए तकमील तक पहुंचाना और उसकी कंटिन्यूटी होना वो सबसे बड़ी चैलेंजिंग टास्क होती है। तो आपकी वसात से मैं मैसेज देना चाहूंगा 104 ब्रिगेड को भी अभी कि नहीं, पहले तो हमने स्टार्ट किया जरला स्कीइंग नोड जो करना से होते होते वहां से अपना सादा टॉप से होते होते नीचे जरला पे हमने किया था। मैं चाहता हूं कि नहीं उसमें ज्यादा काम हो और इंशाल्लाह वो एक ग्रैंड सक्सेस बने। हाँ, जहां तक ये ताल्लुक है आज के कार्निवल का, विंटर कार्निवल का, मुझे लगता है ड्यूरिंग 70 इयर्स ऑफ इंडिपेंडेंस आज ये पहली बार हुआ है कि नॉर्थ कश्मीर में कहीं, मुझे लगता है डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन हो, जेके टूरिज्म हो, इंडियन आर्मी हो, सबको पता लगा कि नहीं बेशक बेशक बहुत जरूरत है कि नॉर्थ कश्मीर को एक्सप्लोर करने की, जो इसकी ब्यूटी है, वर्जिन ब्यूटी है, उसको एक्सप्लोर करने की। यहाँ से मैं मिस्टर शाह इरफान, यहाँ से मैं आपको एक पॉइंट ऑफ व्यू बताना चाहूंगा। अगर सोशल मीडिया की बात करें, सोशल मीडिया पे ट्रेंड लगा था कि इनके लिए फैसिलिटीज होगी जो ट्रांसपोर्ट के हवाले से जो खबर, हालांकि मैं खुद कवर करने के लिए आ रहा था, मुझे चौकी बल में ही रोका गया और चौकी बल से मुझे पैदल आना पड़ा दूसरा जो पोस्ट है वहां पुल तक। और हालांकि मैंने डिप्टी कमिश्नर कुपवाड़ा से भी इस बारे में बात करनी चाहिए, लेकिन वो बिजी शेड्यूल के कारण उन्होंने कहा कि आगे हम द्रिंग्याडी पहुंचेंगे और द्रिंग्याडी में हम आपके साथ बात करेंगे। लेकिन कई लोगों की बात हमारे पास फुटेज मौजूद है, लोग जो है बुरी तरह से टाटा मोबाइलों का सहारा लेना पड़ा उन लोगों को, और बाकी लोगों की अगर हम बात करें वो तो पैदल ही चले गए वापस। तो मुझे लग रहा है कि इस साल मुझे यहाँ तो मैं आपको पर्सनली पॉइंट ऑफ व्यू बताऊंगा कि
یہ تو پہلی بار ہوا ہے، آگے کے لیے مجھے لگتا ہے کہ اس سے اچھا ہی ہونا چاہیے کہ لوگوں کو پیدل سفر کرنا نہیں کرنا پڑے. میں آپ کو بتاتا چلوں کہ probably this is the first time in history that کہ آج پہلی بار مجھے لگتا ہے بنگس میں یا کپواڑہ میں ایسا ونٹر کارنیوا کا انعقاد کیا گیا ہے. پہلے میں اس جذبے کو سلام کرتا ہوں. بیسیکلی جو ڈپٹی کمشنر کپواڑہ ہے، اللہ تعالیٰ کرے کہ ان کی سرپرستی کپواڑہ ڈسٹرکٹ پہ بنی رہے بہت دیر. مجھے لگتا ہے دیر بی مچ مور ایونٹس وچ ول فالو ناؤ. اینڈ سیکنڈلی یہ جو کوئی چیز سٹارٹ ہوتی ہے رفیق صاحب، یہ ٹائم لگتا ہے سٹارٹ ہونے میں. دیکھیے اگر ہم گاڑیوں کا بولیں گے، بے شک تھوڑی سی پرابلم ہو گئی کہ نہیں گاڑیاں آگے تک نہیں گئی، مگر ہاں وہیں پہ رکنا نہیں ہے. جو ورجنٹی بیوٹی اس کی دیکھنی تھی ہمیں، وہ تبھی ہم دیکھ پائے جب گاڑیاں رکی. اگر گاڑیاں چلی جاتی آگے، اس کا بھی وہ اصل جو امپورٹنس ہے ورجن بیوٹی کا، وہ شاید مزہ نہیں آتا. تو بے شک لوگوں کو تکلیف ہوئی وہاں پہنچنے میں. میں آپ کی وسعت سے انشاءاللہ the point has been already put forward before ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کی نہیں ٹرانسپورٹ جو فیسلٹی ہے وہ بے شک پی پی تک ایٹ لیسٹ رہنی چاہیے. تو انشاءاللہ دیکھتے ہیں آگے آگے کیا چلتے ہیں. یہ تو ابھی آغاز ہی ہے الحمدللہ، تو انشاءاللہ آگے کو ہو جائے گا انشاءاللہ مجھے لگتا ہے. یہ تو میں نے ابھی بھی ایک جو کانگریس کے ودھائک ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے، ان سے بھی میں نے یہ پوائنٹ آف ویو کیا کہ میں اگر کریڈٹ دے دوں گا وہ تو میں دا ویلی وینڈرز کے کور گروپ ممبرز جو ہے مسٹر شاہ عرفان کو اور قاضی شفقت، اس کے ساتھ ساتھ ارشد سلیمان پیر کو، کیونکہ ان کا ایک بنیادی مقصد یہ تھا کہ ہم بارڈر ٹورزم کو ایکسپلور کریں گے اور کپوارہ کو بارڈر ٹورزم کے نقشے پر لانا ہے. آج مجھے لگ رہا ہے کہ آج جو آپ لوگوں کا یعنی کہ جو ہمارا مشن تھا، اس مشن میں ضلع پرشاسن نے بھی بڑھ چڑھ کر ساتھ دیا. آپ کو کیا لگ رہا ہے؟ الحمدللہ فبی علی ربکم انتم کاذبان. ہم کن کن نعمتوں کا شکر ادا کریں گے اللہ تعالیٰ کا. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہت بڑی نوازش ہے کہ جو ہم نے پہل اٹھائی بارڈر ٹورزم اور اسپرچل ٹورزم کو بڑھاوا دینے کا، اور اس کے ساتھ یوتھ جو ہے ہمارے ان کو انگیج کرنے کا اس ایکٹیویٹی میں، مجھے لگتا ہے الحمدللہ اس سے بڑھ کر کچھ ہو ہی نہیں سکتا ہے. دیکھیے رفیق صاحب، میں ہمیشہ بولتا ہوں کہ یہ جو ہم نے یہ سٹارٹ کیا یہ ایک فیملی کی طرح ہے. میں بولوں گا صرف میں شاہ عرفان ایز پریزیڈنٹ آف ویلی ونڈرز آئی ایم ڈوئنگ اینی تھنگ، نو. دس از اے بیسکلی کمبائنڈ ایفرٹ، ٹیم ایفرٹ. سب ارشد صاحب کا، شفقت صاحب کا، آپ کا رفیق صاحب خصوصاً، کیونکہ مجھے یاد ہے جب آپ کا پلسٹر تھا، آپ وہ پلسٹر ہوتے ہوئے میں کبھی بول ہی نہیں سکتا ہوں کہ نہیں آپ کیسے دوڑتے دوڑتے کور کرتے تھے ایونٹ، ہمارا ہر ایک ایونٹ جو بھی ہم نے کیا الحمدللہ آج تک. تو انشاءاللہ یہ جو کاروان ہے یہاں نہیں رکے گا انشاءاللہ، یہ آگے بہت آگے جائے گا. بٹ ہاں بے شک ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن جب ہمیں ساتھ دیتی ہے، جب انڈین آرمی ہمیں ساتھ دیتی ہے، تو الحمدللہ ہمارے جو جذبے ہیں وہ پسماندہ نہیں ہوتے ہیں الحمدللہ. اس سے ہمیں بہت جوش آتا ہے الحمدللہ، ہم بڑی جوش سے آگے چلتے ہیں الحمدللہ. تو میں چاہوں گا آپ کی وسادت سے کہ نہیں یہ جو پروگرامز ہیں، یہ جو نارتھ کشمیر کو ڈیولپ کرنے کا ہے ٹورزم کے حوالے سے، مجھے لگتا ہے یہ فل فلیجڈ آگے بھی رہے. اور یہ جو کارنے والے 3 دن کا، اس میں کچھ اور ایڈیشن ہو، اس میں کچھ یہ ہو، لائک فار ایگزامپل ابھی ٹرانسپورٹ نہیں آیا، الحمدللہ اب ٹرانسپورٹ کا کچھ ایسا کرنا ہے کہ نہیں آج سنو کلیئرنس مشینز ہیں وہ سنو کلیئر ہو جائے. ایٹ لیسٹ آرمی کو بھی بورڈ ہے. میں آپ کو بتاتا چلوں رفیق صاحب کہ مجھے ابھی تک لگتا تھا یہ کہ نہیں شاید probably army will have a problem in giving us go ahead to develop border tourism and spiritual tourism all over Kashmir. لیکن آپ بھی مجھے لگتا ہے سیکنڈ کریں گے اس بات کو کہ آرمی کی طرف سے ہمیں کبھی کوئی ایشو نہیں آیا. بالکل الحمدللہ. بالکل. مسٹر شاہ عرفان صاحب، آپ آگے بڑھتے رہیے اور اپنی منزل آپ خود پاؤ گے، کیونکہ آپ نے جو کاروان ساتھ اٹھایا اور آپ جس کاروان کی رہنمائی کر رہے ہیں، مجھے لگ رہا ہے کہیں نہ کہیں اور کسی نہ کسی حد تک آپ کو یہ سفلتا ملی گئی. یہ تھے شاہ عرفان، دا ویلی وینڈرز کے گروپ کے جو پریزیڈنٹ ہیں. ہم کریڈٹ دیتے ہیں انہی کو کیونکہ انہوں نے یہ قافلہ شروع کیا تھا. اب ضلع پرشاسن کی اگر ہم بات کریں، مسٹر ساگر صاحب کی اگر ہم بات کریں جو ڈپٹی کمشنر کپوارہ کے ہیں، ان کا بھی بہت ہی اہم یوگدان رہا اس میں. اور لوگ جو ہے خوشی ہم نے جب راستے میں بات کی لوگوں کے ساتھ، انہوں نے کہا کہ بڑا مزہ آ رہا ہے اور دلچسپ مناظر دیکھنے کو وہاں پر ملے. اور اس چیز کو بڑھاوا دینا یہ بھی ضلع پرشاسن کی ہم یہاں پہ داد دیتے ہیں اور ان کو بھی ہم مبارکبادی دیتے ہیں جنہوں نے اس چیز کو آگے لانے پر، یا پھر اگر ہم اولین ترجیح دیں گے، انہوں نے سوچا کہ ہم اس چیز کو اولین ترجیح دیں گے اور کپواڑہ شیتر کو جو ہے بارڈر ٹورزم کے نقشے پر لانا لازمی ہے. انہوں نے یہ سوچا کہ ہم مبارکبادی دیتے ہیں کیونکہ انہوں نے اس چیز میں شمولیت کی. اب بنے رہیں ندائی کشمیر ملٹی میڈیا کے لیے. دیجیے اجازت. اللہ حافظ.